बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन खबर आपको देने जा रहे हैं, बल्कि यूं कह लीजिए कि गज़ब हो गया है कि अहम इस्लामी मुल्क ने गज़ा पर हमला किया है। नाज़रीन, ये जानकर आप बड़े हैरान होंगे और आप सोचेंगे कि ऐसे कैसे पॉसिबल है। तो नाज़रीन, ये हुआ है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। 1 मिलियन जो गज़ा के मुसलमान हैं उन्हें फ़लस्तीन से निकालने के घनौने मंसूबे पर अमल दरामद शुरू हो चुका है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है कि अमरीका के 3 टॉमहॉक मिसाइलों से लैस जो बहरी जहाज़ हैं वो एक अहम मुल्क के ऊपर हमला करने की जानिब बढ़ रहे हैं, जबकि चाइना ने अमरीका के ऊपर मिसाइल तान लिए और आखिरी वार्निंग जारी कर दी गई है। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन जो है वो बड़ी अजीब है और आज आपको अंदाज़ा होगा, बल्कि पहले ही अंदाज़ा हो गया कि अरब ममालिक की जानिब से जिस तरह से गद्दारी की जा रही है, इसी वजह से आज तक जो है वो गज़ा और फ़लस्तीन का मसला जो है वो हल नहीं हो सका है। आज देखिए नाज़रीन के मगरबी ममालिक के अंदर ये बेदारी शुरू हो चुकी है कि किसी भी तरीके से जो मसला फ़लस्तीन है इसको हल किया जाए और वहाँ पे नाज़रीन खुद ये जो मगरबी ममालिक हैं अब इसराइल को कह रहे हैं कि एनफ इज़ एनफ, अब जो कुछ हो चुका है इसको मज़ीद बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और ये अक्टूबर के अंदर नाज़रीन जो अक़वाम मुत्तहिदा की कॉन्फ्रेंस हो रही है उसके अंदर बाकायदा तौर पे फ़लस्तीन को एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत तस्लीम करने के हवाले से जो है वो बड़ा फ़ैसला हो चुका है। अहम ममालिक ये फ़ैसला कर चुके हैं, जिसमें बरतानिया, फ़्रांस है, जर्मनी है, ये तमाम ममालिक इसमें शामिल है, स्पेन इसमें शामिल है और इसके अलावा कनाडा इसमें शामिल है। तो ये तमाम ममालिक जो हैं वो इस वक्त ये बड़ा स्टेप उठाने जा रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, अरब ममालिक की आप ढिठाई का ज़रा मुज़ाहिरा देखिए कि जैसे ही इसराइल के पास गज़ा के मासूम लोगों को मारने के लिए हथियारों की कमी आई तो जहाज़ों के जहाज़ भर के अरब अमारात ने नाज़रीन असले के भेजने शुरू कर दिए। और ख़बर ये आई है कि ये जो है वो इनको जो कि ओमान की जानिब से रास्ता नहीं दिया गया, लिहाजा ये दूसरे रास्ते से इनके जो कार्गो तैयारे हैं ये नाज़रीन कार्गो तैयारे वहाँ पे पहुँचे हैं और उन्होंने वहाँ पे ये असलहा और गोला बारूद जो है वो इसराइल के हवाले किया है। तो नाज़रीन, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जितना कसूर इसराइल इतनी ताकतवर रियासत कभी नहीं था अगर इनको गद्दार ना मिलते। इन्हीं गद्दारों की वजह से, इनकी बेहिस्सी की वजह से आज उसका इतना हौसला मिला है कि 50,000 लोगों को कत्ल करने के बाद, यानी कि 50,000 तो वो जो रिसेंटली, और मजमूई तौर पे देखा जाए 1.5-2 लाख बंदा है जो अभी तक शहीद हो चुका है। तो नाज़रीन, इन बंदों को, इतने लोगों को स्लॉटर करने के बाद अगर अमरीकी सदर जो हैं वो इसको वार हीरो कहते हैं नेतन्याहू को, तो उसके बाद ये जो अरब ममालिक हैं इन्होंने मजम्मत करनी तो दूर की बात नाज़रीन, इन्होंने वहाँ पे कहा है जी कि वहाँ पे जो हमास है या फिर जो मुज़ाहमती गिरोह हैं उनका खात्मा किया जाए। और साथ ही ये कहा है कि महमूद अब्बास टाइप की कठपुतली वो हुकूमत है वो वहाँ पे कायम की जाए। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाएं कि ये अरब ममालिक जो हैं ये कोई तबाहकुन मिसाइल हैं, बॉम्ब्स हैं, क्या क्या जो चीज़ें हैं ये भेज रहे हैं उन मासूम और ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ कि जिन बेचारों का कसूर ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर खड़े होकर इसराइल का जो वज़ीर था या जो वहाँ पे जो स्पोक्स पर्सन था उसने एक पत्थर उठाया और दिखाया, उसने कहा जी ये वजह है इनका इतना जो है वो कत्लेआम करने की। तो ये इस वक्त नाज़रीन ढिठाई की इंतहा है। और दूसरी जानिब नाज़रीन, शाम के अंदर जो जुलानी हुकूमत है उसके हवाले से आज खबर सामने आई है कि इसके जो फ़ॉरेन मिनिस्टर है उसकी मुलाकात हुई है इसराइली फ़ॉरेन मिनिस्टर से और इन्होंने डिसाइड कर लिया, इन्होंने कहा जी कि अब हमारे मामलात 80% तय पा चुके हैं, यानी जो ग्रेटर इसराइल का मंसूबा है उसको अमली जामा पहनाने के लिए अब नाज़रीन इसराइल ने बड़े पैमाने पे जो उनके पास फ़ौजियों की कमी आ रही है उसको अमेरिकन और दीगर जो उनके रिज़र्व फ़ौजी हैं उससे पूरा कर रहे हैं। और साथ ये भी बताया जा रहा है कि टैंकों की कमी आ रही है और तो ये 7 अरब ममालिक जो हैं ये इसकी मदद करेंगे इस मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए। और इस सिलसिले में नाज़रीन हो ये रहा है कि अब जो 1 मिलियन के करीब वहाँ पे गज़ा के लोग हैं
اسرائیل نے یہ خود اعلان کیا ہے کہ جی ان کو ہم نکلنے کا موقع دیں گے کہ وہ نکل جائیں، ادروائز ہم وہاں پہ تباہی مچا کے، تباہی وہاں پہ آلریڈی مچ چکی ہے ناظرین، کتنی خوفناک تباہی مچی ہے، اس کے باوجود اگر وہ سمجھتے کہ یہاں پہ تباہی ہونی تو مطلب یہ کہ پھر انسانوں کا اس قدر خون بہایا جائے کہ کچھ بھی وہاں پہ نہ رہے۔ 57 اسلامی ممالک کے منہ پہ اتنا یہ زناٹے دار تھپڑ ہے ناظرین کہ یہ جو کس منہ سے یہ ممالک وہاں پہ اکٹھے ہو کے بیٹھتے ہیں اور بات کرتے ہیں جی کہ یہ مسئلہ فلسطین ہم حل کروائیں گے۔ کون کروائے گا ناظرین؟ اور اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے وہ ایران اور اسرائیل کے درمیان دوبارہ سے جنگ کا ماحول بن چکا ہے، اور ایران نے کہا ہے، اسرائیل کی جانب سے ایک رپورٹ جاری کی گئی ہے، انہوں نے کہا جی کہ ایران کے پاس یہ صلاحیت ہے کہ وہ پری ایمپٹیو اٹیک جو ہے وہ کر سکتا ہے اسرائیل کے اوپر۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کی جانب سے بھی کہا گیا جی کہ ہمیں دھمکی ملی ہے، تو یہ پلان کر رہے ہیں اسرائیل اور امریکہ ایران کے اوپر ایک بڑا اٹیک جو ہے وہ لانچ کرنے کے لیے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، امریکہ نے اپنے ناظرین 3 ڈسٹرائرز جو ہیں ٹوماہاک میزائل سے لیس کر کے وہ بھیجے ہیں کیریبین سی کے اندر، اور وہاں پہ ناظرین جو وینزویلا ہے اس کے اوپر حملے کی اس وقت پلاننگ ہو رہی ہے۔ 45,000 کے قریب جو فوج ہے اس کو مکمل طور پہ جو نکولس مادورو ان کے جو پریزیڈنٹ ہے انہوں نے ایکٹیو کیا ہوا ہے۔ دوسری جانب چائنا نے ناظرین آج اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ جو وینزویلا ہے اس کی آزادی اور خود مختاری کی جو ہے وہ عزت کرے اور حملہ کرنے کی غلطی مت کرے۔ ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ وینزویلا کی حمایت کا مکمل طور پہ اعلان آلریڈی چائنا اور رشیا کر چکے ہیں۔ امریکہ کی جانب سے اگر حملہ کیا جاتا ہے، چونکہ ان کی جانب سے جو ڈسٹرائرز بھیجے گئے ہیں ان کا مقصد کوئی نیک نہیں ہے، بلکہ اب بتایا گیا ہے کہ ان کے اوپر اٹیک کر کے جو اپنی مرضی کی حکومت ہے اس کو وہاں پہ لایا جائے۔ تو یہ ناظرین اس وقت پلاننگ چل رہی ہے، جبکہ ناظرین یہ جو چائنا کی جانب سے وارننگ جاری کی گئی، اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ چائنا چونکہ موجود بھی ہے اور یہاں پہ اگر یہ جنگ چھڑتی ہے تو ایران بھی ڈیفینیٹلی ان کی مدد کے لیے آئے گا، اور پاسداران انقلاب کے عام ترین کمانڈر بھی وہاں پہ موجود ہوتے ہیں جو کہ ان کی فوج کو ٹرینڈ کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کے ساتھ ان کے بہت گہرے تعلقات بھی ہیں، فوجی دفاعی معاہدے بھی ہیں۔ تو آنے والے دنوں کے اندر اگر یہ جنگ چھڑتی ہے تو اس میں امریکہ کے خلاف بلکہ امریکہ کے سر پہ بیٹھ کے رشیا اور چائنا اور ایران کو موقع مل جائے گا کہ وہ اس کے اوپر براہ راست امریکہ کے اوپر حملے کر سکیں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ، اور شاید جو ایران کے جو پاسداران انقلاب کے سربراہ ہیں ان کی جانب سے جو بیان دیا گیا ہے اس کا بھی مقصد شاید یہی ہو کہ یہ جنگ جو ادھر وینزویلا میں چھڑے گی تو وینزویلا میں بیٹھ کر وہ امریکہ کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ بظاہر معاملات جو ہیں وہ پوری دنیا کے الجھتے ایک تیسری عالمی جنگ کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ رشیا یوکرائن کی جنگ کو دیکھ لیں یا اسرائیل اور ایران کی جنگ کو دیکھ لیں، غزہ کے اوپر جو غاصبانہ قبضہ ہے اس کی جنگ کو دیکھ لیں، یا پھر یہ جو اسلامی ممالک کی غداری اور یہ ساری جو ملی بھگت کے ساتھ مظلوموں کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے، اس کو دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ غیر اعلانیہ تیسری عالمی جنگ شروع ہو چکی ہے۔ البتہ امریکہ اب براہ راست کوشش کرے کسی جنگ میں نہ کودے، کیونکہ انہیں اندازہ ہو چکا ہے کہ امریکہ کے جو روس اور چائنا انہوں نے اپنے اتحادی کافی زیادہ بنا لیے ہیں جو کہ آنے والے دنوں میں اور ان کے لیے مسائل پیدا کر سکتے ہیں، اور ویسے بھی امریکہ اور یورپ کے اندر بھی فاصلے بڑھتے جا رہے ہیں، جو ایک مین ریزن ہے کہ امریکہ اب براہ راست جنگ میں نہیں آنا چاہتا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔